बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। मुस्लिम शरीफ की हदीस है जिसे इसहाक बिन तला ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत किया है। फरमाते हैं कि एक औरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सवाल करने हाजिर हुई। वहाँ सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा मौजूद थीं। उसने सवाल करने से पहले कहा, अल्लाह हक बात से नहीं शर्माता। फिर अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह, औरत अगर ख्वाब में वो देखे जो मर्द देखता है, वो अपने जिस्म पर वो देखे जो मर्द देखता है, तो वो क्या करे? ये सुनकर हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ए उम्मे सुलैम, तुमने औरतों को रुसवा कर दिया, तुम्हारे हाथ खाक आलूदा हों। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा का ये कहना कि तेरा दायां हाथ खाक आलूदा हो बुरी बात नहीं, बल्कि अरब के रवाज में अच्छी बात थी। मतलब ये है कि ऐसा सवाल करना तो बड़े ऐब की बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा से फरमाया, बल्कि तेरे हाथ खाक आलूदा हों। ए उम्मे सुलैम, जो औरत इस तरह देखे तो उसको गुस्ल करना चाहिए। जी हाँ, पूछना ऐब की बात नहीं, बल्कि ना पूछना और जहालत की जिंदगी गुजारना ऐब की बात है। जानते हैं कि वो खातून कौन थी जिसने बगैर किसी झिझक के ये सवाल पूछा था? वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई खाला और हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हा की वालिदा उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा थी, जिनके कदमों की आहट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में सुनी थी, जो शुजाअत व बहादुरी का ऐसा पैकर थी कि गाजियों को पानी पिलाने और जख्मियों की मरहम पट्टी करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जंगों में शिरकत करती थीं, जो इसार व कुर्बानी का ऐसा नमूना थी कि चराग गुल करके मेहमान रसूल की ज़ियाफ़त करती थीं। उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेशतर इस्लाम कबूल कर लिया था। आप मदीना की थीं और शोहर मालिक बिन नज़र था जो कारोबार के लिए बाहर गया था। शोहर आया तो उम्मे सुलैम ने अपने इस्लाम के बारे में बताया और इस्लाम की दावत दे दी। उसने कहा, तुम बददीन हो गई हो। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया, मैं बददीन नहीं हुई, बल्कि हक की पहचान हासिल की है। उसने कबूल इस्लाम से साफ इनकार कर दिया और सख्ती से पेश आने लगा। एक दिन घर में दाखिल हुआ तो देखता है कि उम्मे सुलैम अपने बेटे अनस रजी अल्लाह अन्हा को कलमा शहादत की तलकीन कर रही हैं। ये देखकर मालिक ने कहा, तुम मेरे बेटे को भी खराब करना चाहती हो? उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा ने कहा कि मैं अपने बेटे को खराब नहीं बल्कि अच्छा बना रही हूँ, ताकि मेरा बेटा भी हक पर जमा रहे। अल तबकातुल कुबरा 425। ये है दीन की अजमत का एहसास। चाहे कुछ हो जाए, अज़वाजी रिश्ता टूट जाए, गवारा है, लेकिन दीन का दामन हाथ से छूट जाए, ये गवारा नहीं। बहरहाल जब मालिक बिन नज़र का उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा पर कोई बस न चल सका तो वो घर से निकलकर मुल्क के शाम की तरफ चल पड़ा। अभी वो रास्ते में ही था कि किसी दुश्मन ने उसे कत्ल कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए तो सब ने दीन की खिदमत के लिए कुछ न कुछ पेश किया। इस आइडियल खातून ने सोचा कि मैं अपने दीन के लिए क्या कर सकती हूँ। बिलाखिर अपने बेटे अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु को आपकी खिदमत में ले गईं और कहा, मेरा बेटा अनस आज से आपका खादिम है। इस तरह उन्होंने आपकी खिदमत के लिए अनस को वक्फ कर दिया ताकि उन्हें नेक सोबत मिले, आपके इखलाक का इसमें अक्स आए। चुनाचा अनस रजी अल्लाह अन्हा खुद कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल तक खिदमत की। इस बीच आपने कभी नहीं कहा कि तुमने ऐसा क्यों किया और क्यों ऐसा ना किया। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा अभी बेवा थीं। मदीना के एक मतमूल आदमी अबू तलहा, जिन्होंने अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था, एक दिन उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा के पास आए और उन्हें शादी का पैगाम दिया। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बड़ी होशियारी से अबू तलहा को जवाब दिया, अबू तलहा, आप जैसे आदमी को रद्द नहीं किया जा सकता, लेकिन बात यह है कि आप काफिर हैं और मैं मुसलमान हूँ, इसलिए आपसे शादी नहीं कर सकती। अबू तलहा ने कहा, मैं तुझे मेहर भी दूंगा। पूछा, क्या देंगे? अबू तलहा ने कहा, सोना भी दूंगा और चांदी भी दूंगा। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, मुझे ना सोने की ख्वाहिश है ना चांदी की ख्वाहिश है। हाँ, अगर आपने इस्लाम कबूल कर लिया तो यही मेरा हक महर होगा, इसके अलावा मुझे कुछ मतलूब नहीं।
مطلب یہ کہ انکار شادی سے نہیں بلکہ انکار اس بات سے ہے کہ آپ مسلمان نہیں ہیں۔ اگر آپ اسلام قبول کر لیں تو مجھے شادی کرنے سے کوئی اعتراض نہ ہوگا۔ اور فرمایا اے ابو طلحہ، آپ اسی بت کی عبادت کرتے ہیں جسے فلاں قبیلے کا حبشی غلام بناتا ہے، اس میں آگ لگا دی جائے تو وہ جل کر خاکستر ہو جائے گا، اس میں کوئی نفع اور نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں، پھر بھی آپ اس کی پوجا کرتے ہیں۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسئلے پر سنجیدگی سے سوچا اور غور کیا۔ بالآخر ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور اسلام قبول کر لیا۔ اس طرح ام سلیم رضی اللہ عنہ سے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ہو گئی۔ یہ اسلام کی پہلی شادی تھی جس میں اسلام قبول کرنا مہر طے کیا گیا تھا۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ پرسکون ازواجی زندگی گزار رہی تھیں۔ چند مہینوں بعد امید کی کلیاں کھلیں اور ان کے ہاں ایک لڑکے کی ولادت ہوئی جس کا نام انہوں نے ابو عمیر رکھا تھا۔ بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم رضی اللہ عنہ کے گھر جاتے تو ابو عمیر سے دل لگی بھی کرتے تھے۔ اتفاق سے وہ بیمار ہو گئے۔ ماں باپ نے دیکھ بھال میں کوئی کمی نہ کی لیکن بیماری بڑھتی گئی۔ ادھر ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول بھی بن گیا کہ فجر کی نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادا کرتے اور زوال سے پہلے آتے تو کھانا کھاتے، قیلولہ کرتے، پھر ظہر کی نماز کے بعد جاتے تھے تو آپ کے پاس سے عشاء کے بعد ہی لوٹتے تھے۔ ایک دن ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے کہ ابو عمیر کی طبیعت بے حد خراب ہو گئی، یہاں تک کہ جان بر نہ ہو سکے اور ان کی وفات ہو گئی۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کے سارے افراد کو رونے دھونے سے منع کر دیا اور پڑوس میں سب سے کہہ دیا کہ دیکھو ابو طلحہ کو بچے کی موت کی خبر کوئی نہ دے، میں خود انہیں بتاؤں گی، اور بچے کو ڈھانک کر گھر کے ایک کونے میں رکھ دیا۔ پھر انہوں نے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھانا تیار کیا۔ رات میں ابو طلحہ کچھ لوگوں کو ساتھ لے کر آئے تھے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر میں داخل ہوتے ہی بچے کا حال دریافت کیا تو ام سلیم رضی اللہ عنہا نے کہا وہ پہلے سے زیادہ سکون میں ہے۔ شوہر نے سمجھا کہ شاید بچہ ٹھیک ہو گیا ہے اور سو رہا ہے۔ ام سلیم رضی اللہ عنہا نے سب کو کھانا پیش کیا۔ جب سب کھانا کھا چکے تو وہ لوگ نکل گئے۔ ادھر ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کپڑے بدلے، بناؤ سنگھار کیا، خوشبو لگائی اور شوہر کے پاس آئیں۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوشبو محسوس ہوئی تو جسمانی تعلق قائم کر لیا۔ ذرا غور کریں، ام سلیم رضی اللہ عنہ ایک عورت ہیں جس کے پاس وہی دل تھا جو آج کی عورت کے پاس ہے، لیکن اللہ کے فیصلے پر ایسا پختہ یقین ہے کہ صبر کی چٹان بنی ہوئی ہیں۔ بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی بلکہ ام سلیم نے موت کی خبر دینے کے لیے انتہائی سنہرا اسلوب اختیار کیا اور کہا دیکھیے نا، آج بڑا عجیب ماجرا ہوا، فلاں آدمی نے فلاں آدمی کا سامان مستعار لیا تھا، آج سامان والے آئے اور اپنا سامان مانگنے کے لیے تو انہوں نے دینے سے انکار کر دیا۔ تو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں، انہیں انکار کرنے کا کوئی حق نہیں بنتا۔ یہ دراصل ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمہید تھی۔ اب ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تو پھر آپ کا بچہ آپ کے پاس اللہ کی امانت تھا، آج اس نے اپنی امانت واپس لے لی، چلیے بچے کی تجہیز و تدفین کا انتظام کیجیے۔ یہ سننا تھا کہ غصہ ہو گئے اور کہا تم نے معاملے کو راز میں رکھا، یہاں تک کہ جسمانی تعلق قائم کر لیا اور جنابت کی حالت ہوگی، اور اب تم بتا رہی ہو۔ بہرحال انہوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، آپ کے پیچھے فجر کی نماز ادا کی اور آپ کو سارا قصہ سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تمہاری اس رات میں برکت عطا فرمائے۔ چنانچہ ام سلیم رضی اللہ عنہا پھر حاملہ ہو گئی اور جب بچے کی ولادت ہوئی تو سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام عبداللہ رکھا۔ حوالہ بخاری و مسلم۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔